अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम पेंगोंग सू इसका जो लास्ट पेज है आज हम वही डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने उसके जो 2 पेजेस है वो हमने पढ़े। इन 2 पेजेस में हमने पढ़ा कि पेंगोंग लेक कितना बड़ा है, उसकी लेंथ कितनी है, उसकी ब्रेडथ कितनी है, पानी कैसा है उसका, ये सतह समंदर से कितना ऊंचा है, और उसमें कौन कौन से फिश पाए जाते हैं या एनिमल्स उसके इर्द गिर्द कौन पाए जाते हैं, ये हमने पढ़ा है। और हमने ये भी पढ़ा है कि उसका आधा हिस्सा इंडिया में है और कुछ हिस्सा चाइना में भी है, लिहाजा इसीलिए लोगों को पूरे लेक की सैर करने की इजाज़त नहीं दी जाती है। Now we will read today page number 86, last page of the lesson. Hoor, Papa, where does the lake's water go? पहले हूर उसे पूछती है कि लेक में पानी कहाँ से आता है, और आज ये उसको पूछती है कि लेक का पानी कहाँ जाता है। हूर्स फादर, पेंगोंग इज़ एक्चुअली बेसन ऑफ इनलैंड ड्रेनेज। एक्चुअली ये एक बेसन है। बेसन उस इलाके को कहते हैं जो समंदर के पानी से सैराब होता है, जो पानी से सैराब होता है, एरिया ड्रेनेड बाय रिवर। एक्चुअली पेंगोंग इज़ एक्चुअली अ बेसन ऑफ इनलैंड ड्रेनेज। उसमें अंदरूनी ड्रेनेज का सिस्टम, बाहर पानी निकालने का सिस्टम बनाया गया है। इन द पास्ट इट हैड एन आउटलेट। पहले एक आउटलेट था, एक बाहर का रास्ता था जहाँ से पानी बाहर जाता था उस लेक का, इनटू ए ट्रिब्यूटरी ऑफ इंडस रिवर, जो एक दरिया में जाता था, एक छोटे दरिया में। इंडस रिवर का एक छोटा दरिया था। ट्रिब्यूटरी मीन्स ए स्मॉल दिस ब्रांच, सिंपली ए ब्रांच ऑफ ए रिवर दैट फ्लोज इन मेन रिवर, जो एक छोटा सा नदी या नाला होता है जो भी रिवर के साथ मिलता है। पहले एक आउटलेट था इस पेंगोंग सू का जहाँ से पानी जाता था और इंडस रिवर से मिलता था, बट दैट वाज क्लोज्ड बाय नेचुरल डैमिंग। फिर वो बंद हो गया, एक डैम बन गया, नेचुरली बन गया। पहाड़ गिर गए, पहाड़ वहाँ पसियाँ वहाँ नीचे गिर गई और वो जो आउटलेट था वो बिल्कुल बंद हो गया। रिसेंटली द लेक हैज़ आल्सो श्रंक। थोड़ा ये लेक बिल्कुल जिस तरह डल लेक, वो तो फिर उसको लोगों ने श्रंक किया, लेकिन ये कुदरती तौर पर श्रंक हुआ है। उसका रुतबा बहुत कम हो गया है पिछले कई सालों से। Then Fatima, are there any people living around Pangong? क्या पेंगोंग लेक के नज़दीक कोई रहता है, लोग बसते हैं वहाँ? Whose father? I told you people are allowed to go only 7 kilometers along the shore of the lake. सिर्फ 7 किलोमीटर जाने की इजाज़त है उस लेक के नज़दीक, 7 किलोमीटर, और बाकी हिस्सा जो है वो चाइना के अंडर है। एट दैट पॉइंट इज़ अ विलेज कॉल्ड स्पैंगमिक, और उन्हीं 7 किलोमीटर्स के अंदर अंदर एक छोटा सा गाँव है, उसको स्पैंगमिक कहते हैं। देयर आर अ फ्यू मोर विलेजेस विद लिटिल पॉपुलेशन अराउंड पेंगोंग, और भी एक दो गाँव हैं जिनकी आबादी बहुत कम है। लिटिल पॉपुलेशन अराउंड पेंगोंग, क्योंकि बहुत सर्द इलाका है, यहाँ ज़्यादा लोग बसते नहीं हैं। फ्रॉम स्पैंगमिक द चैंगचिमो mountain range can be seen, and also its reflection in the lake's waters. बिल्कुल जब हम उस स्पैंग में गांव में पहुंच जाते हैं और वहाँ बिल्कुल साफ वो चैंगचिमो माउंटेन रेंज जो है वो साफ दिखाई देता है, और उसकी रिफ्लेक्शन, उसका साया भी दिखाई देता है लेक में। फातिमा, हाउ डू दीज पीपल लिव देयर इन विंटर? सर्दियों में ये लोग कैसे रहते हैं वहाँ? Whose father? They live there only in summer. Actually वो सिर्फ समर में रहते हैं वहाँ, सर्दियों में वहाँ नहीं रह सकते हैं। In winter they live there with their flocks of sheep. सर्दियों में वो वहाँ से चले जाते हैं, अपने भेड़ बकरियाँ साथ ले जाते हैं। And pashmina goats, पश्मीना एक बहुत ही
ایک وائلڈ گوٹ ہے جس کے فر سے، جس کے جو وہ اس کا جو ہیئر ہوتا ہے، بال ہوتے ہیں، اس سے ایک بہت ہی قیمتی شال بنایا جاتا ہے جس کو پشمینہ شال کہا جاتا ہے، قیمتی چیز ہوتا ہے. وہ گوٹس بھی ہے، وہ ٹو ڈسٹنٹ پاسچرس، ان کو وہ وہاں سے پھر ہٹاتے ہیں، پھر ان کو اپنے ساتھ بالکل میدانی علاقوں کی طرف لے جاتے ہیں، چراگاہوں کی طرف لے جاتے ہیں، جنگل کی طرف لے جاتے ہیں. they live in tents called ریبو. وہاں وہ ٹینٹس میں رہتے ہیں جن کو ریبو کہتے ہیں. ندیم، دیٹ مینس دے آر نومیڈس. ایکچولی وہ نومیڈس ہے جن کو ہم اپنی لینگویج میں بکروال کہتے ہیں، جو ایک جگہ نہیں رکتے ہیں، اور وہ سردیوں میں ایک جگہ جاتے ہیں، گرمیوں دوسری جگہ جاتے ہیں جہاں وہ اپنے بھیڑ بکریاں اچھی طرح پال سکتے ہیں. ہورس فادر، یس، اینڈ دے آر کالڈ چینگپا، اور لداخ میں ان کو چینگپا کہا جاتا ہے. فاطمہ، واٹ ڈو دیز پیپل ایٹ ان سمر؟ وہ کیا کھاتے ہیں وہاں سمر میں؟ ہورس فادر، دے کلٹیویٹ بارلی اینڈ پیز only sufficient for themselves. وہ یہ دو فصلیں اگاتے ہیں، ایک تو ہے بارلی جس کو ہم اردو میں جاؤ کہتے ہیں، اور دوسرا ہے پیز، مٹر، اور بہت چھوٹی چھوٹی اور سبزیاں پکاتے ہیں، لیکن صرف اپنے لیے، only sufficient for themselves. فاطمہ، ڈو دیز پیپل کاز پولوشن ٹو دیئر لیک؟ کیا وہ اس لیک کو گندا تو نہیں کرتے ہیں؟ ہورس فادر، نو، پینگانگ از اے ویری کلین لیک وتھ پلیسڈ واٹرس. نو، وہ اس لیک کو گندا نہیں کرتی ہے، کیونکہ وہ ہماری طرح پالیتھینز یا اور وہ جو آرٹیفیشل مٹیریلز ہوتے ہیں استعمال نہیں کرتے ہیں، لہٰذا لیک گندا نہیں ہوتا ہے. دے یوز نیچرل تھنگس، اور وہ بالکل کنزیوم ہوتی ہے سوائل میں، اور پھر وہ وہاں زیادہ دیر تک نہیں رہ پاتی ہے. دے ایکچولی دے گیٹ کنزیومڈ ود دا سوائل. پینگانگ لیک بہت ہی خوبصورت ہے وتھ پلیسڈ واٹرس. اس کا پانی ہے بالکل جس کو ہم کہتے ہیں فری فرام ڈسٹربنس. اس میں وہ لہریں وہریں یا زیادہ تیز بہاؤ نہیں ہے اس پانی میں، خاموش پانی ہے، اسی کو پلیسڈ کہتے ہیں. اٹ از بینگ آئیڈینٹیفائڈ ایز اے ویٹ لینڈ آف انٹرنیشنل امپورٹنس انڈر دا رامسر کنونشن. ایکچولی دس پلیس ہیز بین آئیڈینٹیفائڈ ایز ویٹ لینڈ. ویٹ لینڈ میں نے پہلے ہی آپ کو کہا ہے، ایکچولی جو پانی سے گرا ہو دلدل زمین جس کو کہتے ہیں ویٹ لینڈ، اسی کو کہتے ہیں ہم جو پانی سے جہاں بہت سے آبی پرندے رہتے ہیں، ویٹ لینڈ. اس کے ارد گرد جو مارشی لینڈ بھی ہوتی ہے. انٹرنیشنل امپورٹنس ہے اس ویٹ لینڈ کی انڈر دا رامسر کنونشن. What is this Ramsar Convention? Hoor, what does that mean? Hoor's father, it means that Pangong will be looked after by an international organization. Actually, this Ramsar Convention is an internal organization. They will make sure it is not polluted. وہ اس لیک کی حفاظت کرتے ہیں، اس کو گندا نہیں ہونے دیتے ہیں، and will also conserve it، اس کو محفوظ رکھتے ہیں. Children, now it is time for your studies now. آپ اب جائیے، آپ پڑھیے. میں نے آپ کو بہت ڈیٹیل میں بتایا about پینگانگ سو. ندیم، when will you tell us about the journey to پینگانگ؟ اب ہمیں کب بتاؤ گے آپ کس طرح پینگانگ گئے، کس طرح وہاں کیا دیکھا، راستے میں کون کون سی جگہ دیکھی، کس طرح آپ وہاں پہنچ گئے. ہورس فادر، the next time we meet for sure. میں بالکل بتاؤں گا آپ کو جب میں آپ کو دوبارہ ملوں گا، آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اس دن میں آپ کو اپنے سفر کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا. دس واز آل اباؤٹ دس پینگانگ سو. ڈیٹیل میں ہے یہ واٹ دس پینگانگ لیک لکس لائک، کیسا ہے، خوبصورت ہے، کیسا پانی ہے، کون سے جانور وہاں اس کے ارد گرد رہتے ہیں، اس کی لینگتھ کتنی ہے، بریڈتھ کتنی ہے. انشاءاللہ in next lecture we will do it these textual questions and language work. Till that, goodbye.